बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, कम्पेटिटिव एग्ज़ाम्स के सिलसिले में आज ये हमारी 9th क्लास है। जैसा कि आप सब हज़रात को बखूबी इल्म है कि सिनोनिम्स और एंटोनिम्स के साथ ये क्लास तकरीबन 200 अल्फाज पर मुश्तमिल होती है। मुझे उम्मीद है कि आप भरपूर तरीके से तैयारी कर रहे होंगे। इस जज्बे के साथ तैयारी कीजिए कि आपकी कामयाबी सिर्फ आपकी कामयाबी नहीं है, बल्कि आपकी कामयाबी आपके अहले खाना और तमाम दोस्त अहबाब की कामयाबी है। तो मेरी बस यही आपसे गुजारिश होती है कि अल्फाज के तलफ़्फ़ुज़ पर ख़ास तवज्जो दें, क्योंकि आपके अल्फाज की अदायगी, आपके अल्फाज का तलफ़्फ़ुज़, प्रोनंसिएशन अगर दुरुस्त है तो फिर आपकी शख्सियत निखर कर सामने आती है। तो आइए अपनी क्लास का बाकायदा आगाज़ करते हैं। हमारे पास पहला लफ्ज़ है डिस्क्रेपेंसी। डिस्क्रेपेंसी बेसिकली नाउन है। डिस्क्रेपेंसी का मतलब होता है एन अनएक्सपेक्टेड डिफरेंस, यानी एक गैर मुतवक्के फ़र्क, एक ऐसा फ़र्क जिसकी तवक्को नहीं की जा सकती, यानी इख्तलाफ। आप इस लफ्ज़ को तस्वीर की मदद से समझने की कोशिश कीजिए। हर स्लाइड में एक तस्वीर में लफ्ज़ के सिनोनिम को और दूसरी तस्वीर में उस लफ्ज़ के एंटोनिम को ज़ाहिर किया जाएगा। जैसे कि आप इस पहली तस्वीर में मुलाहिज़ा कीजिए, एक ही दरख्त है और एक दरख्त के दोनों अतराफ, इस तरफ देखें तो फल की कंडीशन और है, दूसरी तरफ देखें तो फल की कंडीशन और है। अब इसी चीज़ को हम कहेंगे कि ये एक गैर मुतवक्के फ़र्क है। भला एक ही दरख्त से दो किस्म के, दो नौइयत के फल कैसे उग सकते हैं? तो ये तस्वीर इस लफ्ज़ के सिनोनिम्स को वाज़ेह कर रही है। दूसरी तस्वीर में अगर आप मुलाहिज़ा करें तो इस दरख्त में तमाम फल एक जैसे हैं, इनमें कोई फ़र्क नहीं है। उम्मीद है ये लफ्ज़ आपको समझ आया होगा। आइए इसके सिनोनिम्स और एंटोनिम्स को देखते हैं। हमारे पास पहला सिनोनिम है डिफरेंस, डिस्पैरिटी, डिस्टिंक्शन, डाइवर्जेंस, इनकंसिस्टेंसी, मिसकैलकुलेशन, वेरिएशन, डिस्कॉर्डेंस, डिसिमिलैरिटी। इसी तरह इसके एंटोनिम्स को देखिए। तलफ़्फ़ुज़ को ख़ास तवज्जो से सुने, क्योंकि यही तलफ़्फ़ुज़ ही आपकी शख्सियत का निखार है। अकॉर्ड, एग्रीमेंट, लाइकनेस, सेमनेस, सिमिलैरिटी, कॉन्कॉर्डेंस, कंसिस्टेंसी, हार्मनी, पैरिटी। इससे मुतालिक जुमला देखिए। डिस्क्रेपेंसी इन थॉट्स मैटर्स। ख्यालात में इख्तलाफ, ख्यालात में फ़र्क, तज़ाद अहमियत का हामिल होता है, अहमियत रखता है। आइए नेक्स्ट स्लाइड की तरफ बढ़ते हैं। हमारे पास नेक्स्ट वर्ड है डिसडेन। डिसडेन डिसडेन बेसिकली नाउन है, वर्ब के तौर पर भी इस्तेमाल होता है, जिसका मतलब है द फीलिंग ऑफ नॉट लाइकिंग समवन और समथिंग, यानी किसी शख्स या चीज को पसंद ना करना, यानी किसी शख्स या किसी चीज को पसंद ना करने का एहसास। दूसरे अल्फाज में कहें तो हिकारत, नफरत। आप इस लफ्ज़ को तस्वीर की मदद से समझिए। पहली तस्वीर में उसी तरह सिनोनिम और दूसरी तस्वीर में एंटोनिम। देखें, इस पहली तस्वीर में खातून एक बच्ची से मुखातिब है और बच्ची अपना हाथ उठाकर
खातून को चुप करने का इशारा कर रही है, यानी उसके अल्फाज उसे पसंद नहीं आ रहे। दूसरी तरफ देखें इस तस्वीर में तो एक खातून एक बच्ची से मुखातिब है और बच्ची उस खातून के अल्फाज को बड़ी तवज्जो से, बड़े ध्यान से सुन रही है और अपने चेहरे पे मुस्कुराहट जाहिर कर रही है। उम्मीद है ये लफ्ज़ आपको समझ आया होगा। आइए इसके सिनोनिम्स और एंटोनिम्स को देखते हैं। सिनोनिम्स को देखिए, कॉन्टेम्प्ट, हेट्रेड, disgust, distaste, scorn, hate, malice, hostility, despite, resentment। इस लफ्ज़ को ज़रा ध्यान से सुनिएगा। अक्सर इस लफ्ज़ को रिसेंटमेंट पढ़ जाते हैं, जो कि गलत प्रोनाउंसिएशन है। रिजेंटमेंट, रिजेंटमेंट, जेलसी। और इसी तरह इसके एंटोनिम्स को देखिए, respect, admiration, regard, acceptance, tolerance, reverence, deference, adoration, adulation, veneration। इसी तरह जुमले को देखिए, he looked at me with disdain। उसने मुझे हिकारत से देखा, उसने मुझे नफरत की निगाह से देखा। उम्मीद है ये लफ्ज़ आपको समझ आया होगा। नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ते हैं। हमारे पास नेक्स्ट वर्ड है डिसेंशन। डिसेंशन, डिसेंशन बेसिकली नाउन है। डिसेंशन का मतलब है डिसएग्रीमेंट दैट लीड्स टू डिस्कॉर्ड। डिसएग्रीमेंट दैट लीड्स टू डिस्कॉर्ड यानी नाइत्तफाकी। इख्तलाफ, एक ऐसी नाइत्तफाकी जो झगड़े की तरफ ले जाए, यानी तनाज़ा, झगड़ा, लड़ाई। तो आप इसको ज़रा तस्वीर की मदद से देखिए। पहली तस्वीर में सिनोनिम को देखिए। ये मर्द और ख़ातून जो है यहाँ पे एक दूसरे की तरफ पुश्त किए हुए हैं, यानी एक दूसरे से लड़े हुए हैं, एक दूसरे से इख्तलाफ राय कायम किए हुए हैं, झगड़ा किए हुए हैं। यहाँ पे दूसरी तस्वीर में अगर आप देखें तो ये हज़रत इस खातून के साथ मुसाफा कर रहे हैं, हाथ मिला रहे हैं और दोनों के चेहरों पे मुस्कुराहट है, यानी इनके दरमियान हम आहंगी है, इत्तफाक है। उम्मीद है ये लफ्ज़ भी आपको समझ आया होगा। आइए इसके सिनोनिम्स को देखते हैं। कॉन्फ्लिक्ट, डिसेंट, डिस्प्यूट, कॉन्टेंशन, क्वारलिंग, क्वारलिंग, क्वारलिंग के बाद फ्रिक्शन, स्ट्राइफ, डिस्कॉर्ड, डिस्कॉर्डेंस, कॉन्फ्लिक्ट। बेसिकली कॉन्फ्लिक्ट 2 बार लिख दिया है, चलें माजरत खा हूं। आइए जी एंटोनिम्स को देखते हैं। एग्रीमेंट, हार्मनी, पीस, कंफर्मिटी, यूनिटी, अप्रूवल, ऑथराइजेशन, कॉन्करेंस, कंफर्मेशन, रैटिफिकेशन। जुमले को देख लीजिए। This piece of land caused dissension among brothers। जमीन का ये टुकड़ा भाइयों के दरमियान इख्तलाफ का बायस बना, नाइत्तफाकी का, झगड़े का बायस बना। उम्मीद है ये लफ्ज़ आपको समझ आया होगा। नेक्स्ट वर्ड की तरफ आ जाइए। हमारे पास नेक्स्ट वर्ड है डाइवल्ज। डाइवल्ज, डाइवल्ज बेसिकली वर्ब है टू मेक समथिंग सीक्रेट नोन, यानी किसी राज को जाहिर करना, अफशां करना, किसी बात को वाज़े कर देना, पर्दा हटा देना किसी बात से। आप तस्वीर की मदद से समझिए। ये पहली तस्वीर में सिनोनिम्स को देखिए ज़रा। यहाँ पे ये 3 ख़वातीन मौजूद हैं।
یہ والی خاتون اس خاتون کے کان میں کچھ کہہ رہی ہے جو کہ اس سامنے بیٹھی ہوئی خاتون کے بارے میں کوئی بات ہو رہی ہے۔ اب اس خاتون کا چہرہ اور اس خاتون کا چہرہ دیکھنے والا ہے۔ جس کو بات بتائی جا رہی ہے وہ حیرت میں مبتلا ہے، اور جس کے بارے میں بات کی جا رہی ہے وہ پریشانی میں مبتلا ہے، یعنی راز فاش ہو گیا ہے۔ جو سیکرٹ تھا وہ اب سیکرٹ نہیں رہا۔ دوسری تصویر میں دیکھیں تو یہ بچی اپنی انگلی کو ہونٹوں پہ لگائے ہوئے ہے، جو کہ اشارہ ہے خاموش رہنے کا، راز کو چھپانے کا، افشان نہ کرنے کا۔ امید ہے یہ لفظ آپ کو سمجھ آیا ہوگا۔ آئیے سینونیمز کی طرف۔ ایڈمٹ، بلیب، کمیونیکیٹ، ڈسکلوز، لیک، پبلش، ریویل، انکور، براڈ کاسٹ، ڈکلیئر، ڈسکور۔ اینٹونیمز کی طرف آ جائیے۔ کنسیل، کور، ہائڈ، کیپ، سپریس، withhold، پروٹیکٹ، سیکرٹ۔ جملہ دیکھ لیجئے۔ They divulged his identity۔ انہوں نے اس کی شناخت سے پردہ اٹھا دیا۔ انہوں نے اس کی شناخت، اس کی اصلیت ظاہر کر دی۔ امید ہے یہ لفظ بھی آپ کو سمجھ آیا ہوگا۔ نیکسٹ ورڈ کی طرف آ جائیے۔ ہمارے پاس نیکسٹ ورڈ ہے ڈومیننٹ۔ ڈومیننٹ، ڈومیننٹ بیسیکلی ایڈجیکٹو ہے، having power and influence over others، دوسروں پر طاقت اور اثر رکھنا، یعنی غلبہ رکھنے والا، مؤثر ہونے والا۔ یہ ذرا تصویر کو آپ دیکھیں، یہاں پہ آپ دیکھیں اس شخص کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں، اور یہ والا جو ہاتھ ہے ایک ایسے شخص کا ہے جس نے اس بندھے ہاتھوں کو اپنے قبضے میں لیا ہوا ہے۔ آپ دیکھیں یہ شخص کمزور ہے، یہ غالب ہے، یہ مغلوب ہے، یہ غالب ہے، یعنی یہ طاقتور ہے۔ امید ہے یہ لفظ آپ کو سمجھ آیا ہوگا۔ یعنی ایک طرف غالب تو دوسری طرف مغلوب، ایک طرف طاقتور تو دوسری طرف کمزور۔ دیکھیے سینونیمز کی طرف آ جائیے۔ assertive، commanding، effective، leading، powerful، preeminent، prevailing، prevalent، principal۔ اینٹونیمز کی طرف آ جائیے۔ auxiliary، impotent، incapable، inferior، minor، secondary، subordinate، trivial، submissive۔ اس سے متعلق جملہ دیکھ لیجئے۔ He is a dominant figure in the family، یعنی وہ خاندان میں ایک غالب شخصیت ہے، ایک مؤثر شخصیت ہے، یعنی ایسی شخصیت ہے جس کی بات ہر لحاظ سے مانی جاتی ہے۔ امید ہے یہ لفظ آپ کو سمجھ آیا ہوگا۔ نیکسٹ ورڈ کی طرف آ جائیے۔ ہمارے پاس نیکسٹ ورڈ ہے ڈاؤنی۔ ڈاؤنی، ڈاؤنی بیسیکلی ایڈجیکٹو ہے۔ ڈاؤنی کا مطلب ہے covered in something very soft, especially hair or feathers۔ اس لفظ کو ذرا دھیان سے سنیے گا۔ یہ لفظ عام طور پہ فیدرز پڑھ لیتے ہیں، جو کہ بیسیکلی غلط ہے۔ لفظ کی پروننسیشن ہے فیدر، فیدر، فیدرز، جیسے ہوتا ہے ویدر، اسی طرح فیدر، فیدرز۔ تو آپ اس لفظ کو ذرا تصاویر کی مدد سے دیکھیے۔ یہ پہلے میں آپ دیکھیں ٹیڈی بیئر ہے، جو کہ بالکل ملائم ہوتا ہے، ہاتھ لگانے سے پتہ چلتا ہے کہ اس کی جو ملائمت ہے، اس کا جو نرم پن ہے وہ بڑا اچھا لگتا ہے ہاتھوں کو۔
اور یہاں پہ ایک برڈ بیٹھا ہوا ہے جس کے جو فیدرز ہیں یہ بڑے ملائم ہوتے ہیں اور دکھنے میں یہ برڈ بڑا ہی خوبصورت لگتا ہے۔ دوسری طرف اگر آ جائیں تو یہاں پہ ایک تصویر ہے ایک دیوار کی جس میں آپ کو کھردرا پن نظر آ رہا ہے، رفنس ہے، یہ دیوار بڑی رف ہے، کھردری ہے، یعنی اس میں کوئی ملائم پن نہیں ہے، نرمی نہیں ہے، نرم نہیں ہے۔ آئیے اس لفظ کے سینونیمز دیکھتے ہیں۔ سلکی، سیٹن، سافٹ، کاٹنی، ویلوٹی، سلکن، سیٹنی، ڈیلیکیٹ، شفون۔ شفون، اس ورڈ کو ذرا غور سے سنیں، شفون۔ اینٹونیمز کی طرف آ جائیے۔ کورس، رف، ہارش، jagged, lumpy, irregular, scratchy, bumpy, rugged۔ اس سے متعلق ذرا جملہ دیکھ لیجئے۔ The downy bird looks beautiful۔ نرم بالوں والا پرندہ، یہ آپ کو یہاں پہ یہ نظر آ رہا ہے، نرم بالوں والا پرندہ خوبصورت دکھائی دیتا ہے، خوبصورت نظر آتا ہے، بڑا پیارا لگتا ہے۔ امید ہے یہ لفظ سمجھ آیا ہوگا۔ ہمارے پاس نیکسٹ ورڈ ہے ڈلسٹ۔ ڈلسٹ، پروننسیشن کو ذرا دھیان سے سنیے، میں آرام سے اس کو ادا کر رہا ہوں۔ ڈلسٹ، ڈلسٹ بیسیکلی ایڈجیکٹو ہے، سویٹ اینڈ سودنگ، سوری یہ یہاں پہ زی لگ گیا ہے غلطی سے، یہ ختم کر دیجئے۔ سویٹ اینڈ سودنگ اسپیشلی آف ساؤنڈ، میٹھی اور پرسکون، خاص طور پر آواز کے لحاظ سے، جیسے ہم کہیں سریلی، مدھر، بڑی پیاری۔ آپ تصاویر کی مدد سے دیکھیے، یہ بچی یہاں پہ بیٹھ کے میوزک بجا رہی ہے، چہرے پہ مسکراہٹ بھی ہے، اور سننے والے کو بھی ظاہری طور پہ بڑا اس کا جو سریلا پن ہے، اس کا جو مدھر پن ہے وہ بڑا مدہوش کر رہا ہوگا، کیونکہ آواز بڑی سریلی ہوگی۔ اور دوسری طرف دیکھیے، یہ گدھے مہاراج ہیں جو کہ ڈھینچو ڈھینچو کر رہے ہیں، اور دنیا میں شاید ہی کوئی ایسا شخص ہو جو گدھے کی آواز سن کے محظوظ ہوتا ہو، یعنی اس کی آواز کانوں کے لیے انتہائی بیکار ہوتی ہے۔ امید ہے یہ لفظ آپ کو سمجھ آیا ہوگا، میں اس کے منہ کو ہی بند کر دیتا ہوں۔ چلیں جی، ڈلسٹ کے سینونیمز کو دیکھیے۔ پلیزنٹ، سویٹ، delightful, delicious, pleasing, enjoyable, nice, heavenly, satisfying, soothing۔ اور اسی طرح اینٹونیمز کی طرف آ جائیے۔ unpleasant, disagreeable, ghastly, obnoxious, horrid, hellish, vile, bilious, wretched, abominable۔ اور اس سے متعلق جملہ دیکھ لیجئے۔ How dulcet this music is۔ یہ موسیقی کس قدر مدھر ہے، سریلی ہے، کانوں کے لیے کس قدر میٹھی ہے، پرسکون ہے۔ امید ہے یہ لفظ بھی سمجھ آیا ہوگا۔ نیکسٹ ورڈ کی طرف آ جائیے۔ ہمارے پاس نیکسٹ ورڈ ہے ڈنس۔ ڈنس، ڈنس بیسیکلی ناؤن ہے، a person who is slow at learning، یعنی ایک ایسا شخص جو سیکھنے کے عمل میں سست ہو، جسے ہم کہیں کند ذہن، بے عقل، بے وقوف انسان، جس کے پلے کچھ نہ پڑتا ہو۔ آپ دیکھیے تصاویر کی مدد سے سمجھتے ہیں۔ یہ پہلی تصویر میں دیکھیں، یہاں پہ ٹیچر جو ہے وہ پڑھا رہی ہے،
اور یہ نوجوان اس انداز میں بیٹھا ہے جیسے اس کے پلے کچھ نہیں پڑ رہا، اس کو کوئی بات سمجھ ہی نہیں آ رہی، اور چہرے پہ ہوائیاں اڑی ہوئی ہیں، حواس باختہ ہے، گھبرایا ہوا ہے، پریشان ہے۔ اور دوسری طرف دیکھیں، دوسری تصویر میں معاملہ برعکس ہے۔ یہاں پہ یہ کچھ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو ریسرچ میں لگے ہوئے ہیں اور بڑے ماہر ہیں، یہ بڑے دانشور لوگ ہیں، سائنٹسٹ ہیں، تحقیق کرنے والے ہیں، محقق ہیں، لیبارٹری میں بیٹھے ہوئے ہیں، کسی نہ کسی ریسرچ پہ کام کر رہے ہیں۔ تو آئیے اس سے متعلق سینونیمز دیکھتے ہیں۔ سمپلٹن، ڈفر، اسٹوپڈ، فول، بون ہیڈ، ڈنکی، ڈلرڈ، اگنورامس، ڈالٹ، بلاک ہیڈ۔ اور اسی طرح اینٹونیمز کی طرف آ جائیے، یعنی اس کا اینٹونیم ہر وہ لفظ ہوگا جس کا مطلب فلسفی، دانشور، محقق نکلتا ہوگا۔ تھنکر، تھیورسٹ، اسکالر، انٹیلیکچوئل، سیج، وائز مین۔ جملہ دیکھ لیجئے۔ I met a dunce in the market۔ بازار میں ایک بے عقل، بے وقوف انسان سے ملا۔ بازار میں میری ملاقات ایک بے وقوف سے ہو گئی، ایک گدھے سے ہو گئی۔ امید ہے یہ لفظ سمجھ آیا ہوگا۔ ہمارے پاس نیکسٹ ورڈ ہے ڈوبیس۔ اس کو ڈوبیس بھی پڑھتے ہیں اور بعض ڈکشنری میں اس کو اس طرح سے جو ہے ڈیو کے ساتھ بھی لکھا ہوا ہے۔ امریکن سٹائل میں ڈوبیس اور برٹش میں اس کو ڈیوبیس پڑھتے ہیں۔ تو آپ جس انداز میں اس کو دیکھ لیں، بہرحال ہمارے ہاں جو غلبہ ہے اس وقت وہ امریکن پروننسیشن کا ہے، تو اس لیے میں تھوڑا سا پریفرنس دیتا ہوں امریکن پروننسیشن کو، کیونکہ پوری دنیا میں اس وقت غلبہ ہے امریکہ کا اور اسی کے لب و لہجے کو فالو کیا جا رہا ہے۔ حالانکہ برٹش بیٹر پروننسیشن ہے، لیکن ہم نے حالات کو سامنے رکھنا ہے، ہم نے حالات کے مطابق چلنا ہے۔ تو اس سے متعلق آپ دیکھیے اس لفظ کے مطلب ہے، اس لفظ کا معنی ہے کازنگ ڈاؤٹ۔ کازنگ ڈاؤٹ یعنی شک کا باعث بننے والا، مشکوک، ایک ایسا عمل جو غیر واضح ہے، جو کوسچنیبل ہے۔ اب آپ دیکھیں اس تصویر میں سینونیم کو دیکھیے، یہ شخص ہے اور اس کے سر کے اوپر 3 کوسچن سائنز بنے ہوئے ہیں، یعنی بات اس کو سمجھ نہیں آ رہی، بات اس کے پلے نہیں پڑ رہی، غیر واضح عمل ہے، غیر واضح بات ہے۔ اور دوسری تصویر میں اگر آپ دیکھیں تو یہ بچہ خوشی کا اظہار کر رہا ہے، اپنی مٹھی بنا کے اپنے ہاتھ کو وکٹری کا سائن دیتے ہوئے کہ مجھے معاملہ سمجھ آ گیا ہے، مجھے یقیناً اس کے بارے میں علم ہے۔ تو اس سے متعلق سینونیمز کو دیکھیے۔ questionable، disputable، suspicious، doubtful، debatable، ambiguous، fishy، alleged، equivocal۔ اسی طرح اس کے اینٹونیمز کو دیکھیے۔ certain، اس لفظ کو غور سے دیکھیں، آپ نے اس لفظ کو certain نہیں پڑھنا ہے، certain۔ certain جس طرح ہوتا ہے کیپٹن، اسی طرح certain، sure، indisputable، undeniable، undoubted، incontestable، unproblematic، decisive، definitive، obvious۔ اس سے متعلق جملہ دیکھ لیجئے۔ His statement is still dubious۔ اس کا بیان، اس کی بات ابھی بھی مشکوک ہے، اس کے بیان پہ ابھی بھی شک ہے، اس کا بیان واضح نہیں ہے، دوہرے معنی رکھتا ہے۔ امید ہے یہ لفظ سمجھ آیا ہوگا۔ نیکسٹ ورڈ کی طرف آ جائیے۔ ہمارا نیکسٹ ورڈ ہے
डुप्लेसिटस, डुप्लेसिटस, डुप्लेसिटस। अच्छा, इसी लफ्ज को डू या फिर ड्यू दोनों तरह से प्रोनाउंस किया जा सकता है, ड्यूप्लेसिटस या फिर डुप्लेसिटस। तो आप देखें, इसके मीनिंग को देखिए। डिसेप्टिव इन वर्ड्स और एक्शन, यानी अल्फाज या अमल में धोखाधही होना, यानी एक ऐसा अमल जिसमें फरेबी है, जो कि नकली है, जो फरेबी है, जो धोखे वाला है। आप इस लफ्ज़ को ज़रा तस्वीर की मदद से देखिए। इस पहली तस्वीर में आप मुलाहिज़ा करें, ये शख्स हाथ बढ़ा रहा है, मुसाफा करना चाहता है, लेकिन इसने अपना चेहरा ढांपा हुआ है, जिससे साफ जाहिर है कि ये शख्स धोखेबाज है। इसके अमल में, इसके कौल व फेल में फरेब है, झूठ है, जो कि नकलीपन है। और इधर अगर आप देखें दूसरी तस्वीर में, ये शख्स लिफाफा दे रहा है। ज़ाहिरी बात है कि इस लिफाफे में रकम मौजूद है और सामने वाले को रिश्वत पेश की जा रही है, लेकिन सामने वाला शख्स बिल्कुल ईमानदार है। उसके कौल व फेल में कोई तजाद नहीं है, बेईमानी नहीं है, वो अपने पेशे से मुखलिस है, ईमानदार इंसान है। उम्मीद है ये लफ्ज़ आपको समझ आया होगा। यानी एक तरफ तो फ्रॉडी है और दूसरी तरफ जो है वो ईमानदार है। आइए इसके सिनोनिम्स की तरफ बढ़ते हैं। डिसेप्टिव, फ्रॉड्यूलेंट, डिसऑनेस्ट, क्रूक्ड, अंडरहैंड, डबल डीलिंग, आर्टफुल, ट्रेचरस, गाइलफुल, अनस्क्रिप्चुलस, डिसीटफुल। इसी तरह से इसके एंटोनिम्स को देखिए। ऑनेस्ट, स्ट्रेट, एथिकल, ऑनरेबल। ऑनरेबल में यहाँ पे NOUR भी लिखा जा सकता है, वो ब्रिटिश स्टाइल होगा। लेकिन एक बात का ख्याल कीजिए, जब आपसे स्पेलिंग टेस्ट का पूछा जाए, स्पेलिंग टेस्ट लिया जाए आपसे, तो आपने वहाँ पे अमेरिकन को एक तरफ रखना है, वहाँ पे आपने जो स्क्रिप्ट है, जो उस लफ्ज़ के हिज्जे हैं, जो उसके अल्फ़ाबेट्स हैं, अल्फ़ाबेट है जो उसका, सॉरी मैं अल्फ़ाबेट्स कह गया, अल्फ़ाबेट खुद जमा है, जो उसके अल्फ़ाबेट है वो आपने ब्रिटिश इस्तेमाल करना है। यानी आपने इस लफ्ज़ को ऑनरेबल इस तरह से लिखना है, ठीक है। यहाँ पे आपने यू भी लिखना है। तो बहरहाल आगे देखिए। कॉन्सेंशियस, स्क्रूपुलस, अपराइट, अबव बोर्ड, स्ट्रेट फॉरवर्ड। इससे मुतालिक जुमला देख लीजिए। बिवेयर ऑफ द डुप्लेसिटस, बिवेयर ऑफ द डुप्लेसिटस, यानी धोखेबाजों से, दगाबाजों से, दोगले इंसानों से बचिए। यहाँ पे एक रूल समझाता जाऊँ आपको। यहाँ पे आप देखें, ये एडजेक्टिव से पहले जो डेफिनेट आर्टिकल है द, उसका इस्तेमाल किया गया है, जो कि इस एडजेक्टिव को अब नाउन इक्विवेलेंट बना देता है। अब ये नाउन बन जाएगा इस आर्टिकल के लगने से, और इससे मुराद होगा यानी वो तमाम लोग जो धोखेबाज हैं। उम्मीद है ये लेक्चर आपको समझ आया होगा। बस आप भरपूर तरीके से अपनी तैयारी को जारी रखिए, इस उम्मीद के साथ कि आपकी कामयाबी सिर्फ आपकी कामयाबी नहीं है, उसके पीछे आपके वालिदैन की तगोदौ है, उनको आपसे उम्मीदें हैं। और मेरी हर वक्त आपके लिए दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला आपको अपने नेक मकासद में कामयाबी अता फरमाए। मेरे लिए भी आप दुआ किया करें। तो आपकी दुआओं में आपसे इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह निगहबान।